स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 12 फरवरी की 25 खबरें। मेरी बहन मुझसे भी ज्यादा खूबसूरत, जेफरी एप्स्टीन को भेजा गया था इमारती डिप्लोमेट हिंद लोवेस का पैगाम। मेल्स में अपनी ही बहन को एप्स्टीन से मिलवाने की हुई बातचीत। ईरान मुआहदा करना चाहता है, ना करना उसकी हिमाकत होगी, सदर ट्रंप का दावा। कहा, अच्छा मुआहदा ही काबिल कबूल, न्यूक्लियर हथियार और मिसाइल प्रोग्रामों पर कोई समझौता नहीं, नेतन्याहू से की मुलाकात। ईरान जौहरी हथियार ना बनाने की जमानत देने को तैयार, पुरअमन जौहरी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की शर्त आयत। ईरानी फॉरेन मिनिस्टर का बयान, पाबंदियाँ खत्म हो तो 60% यूरेनियम अफसरदगी कम करने पर आमादा। ईरान में हुकूमत की तब्दीली हमारा एजेंडा नहीं, अमेरिकी वाइस प्रेसिडेंट का बयान। कहा, ईरानी अवाम खुद फैसला करे, सिर्फ जौहरी हथियार की रोकथाम पर अमेरिका की तवज्जो है। तुर्क सदर एर्दोगान की खुसूसी दावत पर मेयर ज़ैनब की पार्लिमानी इजलास में शिरकत, तालियों से गूंज उठा ऐवान, बाहिजाब ख़वातीन के हक़ में मज़बूत दिया पैगाम। बांग्लादेश में पार्लिमानी इलेक्शन का इनेकाद, नई हुकूमत के क़याम की राह हमवार, मुख्तलिफ मकामात पर सियासी जमातों के कारकुनों में झड़पें। अमेरिकी सदर ट्रंप ने किया हिंदुस्तान के साथ तिजारती मुआहदे का खैर मकदम। कहा, यह मुआहदा तारीख़ी नौइयत का, जापान, जनूबी कोरिया व दीगर ममालिक के साथ भी तिजारती मुआहदात का किया खैर मकदम। बदनाम ज़माना जेफरी एप्स्टीन से मुलाकात का यूनियन मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी का एतराफ़, ताहम गैर कानूनी ताल्लुक़ की तरदीद। कहा, चंद रस्मी मुलाकातें हुई, सिफारती नौइयत की थी मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म इसराइल जा रहे, गजा भी जाए, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का पार्लियामेंट में मुतालबा। साथ ही अमेरिका के मैडुरो स्टाइल ऑपरेशन इंसाफ कर दहशतगर्द हाफिज सईद और मसूद अजहर को पाकिस्तान से अगवा करने का भी किया मुतालबा। क़यामत तक बाबरी नहीं बनेगी, योगी के इस बयान पर अखिलेश यादव का पलटवार। किया तंज, जो उर्दू के खिलाफ थे आज वही उर्दू बोल रहे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हम इंतजार करेंगे क़यामत तक, गाना चलाकर की ट्रोलिंग। मरकजी हुकूमत की मुखालिफ मजदूर पॉलिसियों के खिलाफ मुल्क गिर सतह पर भारत बंद का एहतमाम, ट्रेड यूनियन कारकुनों का एहतजाज, हुकूमत पर वर्कर्स के खिलाफ पॉलिसियाँ इख्तियार करने का इल्ज़ाम। अपोजिशन लीडर राहुल गांधी को पार्लियामेंट की रुकनियत से नाअहल करार देने बीजेपी रुकन पार्लियामेंट की कोशिश, निशिकांत दुबे ने शुरू की मुहिम, अपोजिशन की तनकीदों पर बरसर-ए-इख्तिदार जमात का जवाब अख्ताम। नफरत अंगेज तकारीर बर्दाश्त नहीं, मौलाना बदरुद्दीन अजमल का आसाम CM पर सख्त हमला, गिरफ्तारी और नाअहली का मुतालबा, अदालत से मुदाखलत की अपील। आसाम में भाजपा का मुतनाज़ा वीडियो पोस्ट करने वाले सोशल मीडिया कन्वेनर को पार्टी से किया गया बरतरफ, टीम को भी जिम्मेदारियों से कर दिया गया सबकदोश। BMC की नई मेयर रीतू तावड़े पर AIMIM लीडर वारिस पठान की तनकीद, नफरत अंगेज ज़बान इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम, दिया मशवरा, मुंबई के मसाइल पर दे तवज्जो। तमिलनाडु में इख्तिदार की शराकत का तस्वुर नामुनासिब, CM स्टालिन का 2-2 के ऐलान, कांग्रेस की पावर शेयरिंग की मांग कर दी मुस्तरद, इत्तेहाद बरकरार रखने का अज़्मा। चेक बाउंस केस, तिहाड़ जेल में कैद राजपाल यादव की माली मुश्किलात, सलमान खान व अजय देवगन समेत बड़े सितारों का मदद का ऐलान, सोनू सूद ने पेशगी रकम देने का भी किया ऐलान। कानपुर लग्जरी कार हादसा केस में करोड़पति तंबाकू के ताजिर का बेटा शिवम मिश्रा गिरफ्तार, पुलिस की कार्रवाई। कार ने पैदल चलने वाले अफराद व दीगर को मारी थी टक्कर, 6 अफराद हुए थे जख्मी। अमेरिका में ऑफिसर के हाथों हलाक, आंध्रा की स्टूडेंट के खानदान को मिला 262 करोड़ रुपए का मुआविजा। जानवी अमेरिका में मास्टर्स की हासिल कर रही थी तालीम, पुलिस की कार टक्कर से हुई थी मौत। तेलंगाना म्युनिसिपल इलेक्शन में बीजेपी को बेहतर कामयाबी होगी हासिल, तमाम एग्जिट पोल्स के नतायज मुस्तरद, रियासती सदर रामचंद्र राव का दावा, वोटिंग से कबल जारी किए गए थे एग्जिट पोल्स। तेलंगाना में फूड पॉइजनिंग के केसेस तेजी से बढ़ने लगे, रिपोर्ट में इंकशाफ,
کھانے سے بیمار اور ہلاک ہونے والوں میں تلنگانہ ریاست دوسرے مقام پر۔ شمشاباد ایئرپورٹ پر طیارے میں بم رکھنے کی جھوٹی اطلاع، ای میل کے ذریعے ایئرپورٹ کو دھماکے سے اڑا دینے کی دی گئی تھی دھمکی، مکمل جانچ کے بعد اطلاع جھوٹی ثابت۔ سردی ہوئی رخصت، گرمی نے دی دستک، شہر میں اگلے 2 دن میں گرمی کا آغاز، صبح دھند نظر آنے کا امکان، شہریوں کو احتیاط کی ہدایت۔ چارمینار زون کے رائن بازار پولیس اسٹیشن حدود میں پولیس کا کارڈن اینڈ سرچ آپریشن، نامناسب دستاویزات و بغیر نمبر گاڑیوں کی ضبطی، راڈی شیٹرز کی بھی جانچ، 3 چاقو برآمد۔ حیدرآباد میں آج سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,45,000 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,58,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,86,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN سپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔